से मुझे बोला कि तुम ऐसा करो, तुम्हारे पैसे, तुम्हारे पास इतनी इन्वेस्टमेंट जो है, तुम कहीं इन्वेस्ट करो ताकि तुम्हें अर्निंग भी होती रहे। तो ये है कि वैसे भी पड़े अकाउंट में क्या ही कर रहे हैं। मैक्सिमम 6 करोड़ की सेविंग्स थी, तो वो तो मुझे कहता था कि 6 करोड़ ही अपना इन्वेस्ट कर दो। तो मैंने उसको बोला नहीं नहीं, तुम ऐसा करो कि 3 करोड़ लो, तो इसको जहाँ इन्वेस्ट करना कर लो। उसने खैर NFT में जो है 3 करोड़ इन्वेस्ट कर दिया। उसके पूरे 1 हफ्ते बाद मुझे इन्फॉर्म किया गया कि भाई ऐसे NFT में फ्रॉड हो गया, तो पैसे लेके भाग गए। पैसों का क्या था, वो तो मैं अभी कमा रही हूँ। पैसों का क्या था, वो तो अभी भी मैंने उतने जोड़ ही लेने थे। तो ये है कि उसकी जान ना जाती, ऐसा इंसान चाहती हूँ कि यानी कि जो इज्जत करने वाला हो, एहसास करने वाला हो। मेरे 2 घर हैं, इस्लामाबाद में भी है, लाहौर में भी है। तो अगर तो वो हमारे साथ रहना चाहता है तो मैं चाहती हूँ कि वो मुझे भी संभाल ले, मेरी अम्मी को भी संभाल ले। ठीक है, चाहे वो इस्लामाबाद में रहे, लाहौर में रहे, मुझे कोई एतराज़ नहीं। अगर वो अपने साथ भी रखना चाहता है, मुझे रखना चाहता है अपने साथ, तो मेरी वालदा को भी साथ रखे। नई नई शरायत कुछ भी नहीं है, चाहे कोई भी है, जो रंग वगैरह मुझे किसी किस्म का कोई नहीं है। जस्ट इज्जत करने वाला हो, मेरी माँ को संभाल ले, मेरा बिजनेस संभाल ले, चाहे मेरे ही पैसों से कारोबार कर ले, मैं अपना घर भी उसके नाम कर दूँगी, कोई मसला नहीं है। जाहिर सी बात है, एक शोहर ने जब घर संभालना है, मुझे संभालना है, मेरी माँ को संभालना है, तो मुझे उस चीज़ से कोई एतराज़ नहीं, बस घर संभालने वाला हो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान अरसान राजपूत और आप देख रहे हैं हमारा पाकिस्तान। आज हमारे साथ एक ऐसी मिस मौजूद है जो फैशन डिज़ाइनर भी हैं और इनके अच्छे मामलात ज़िंदगी भी हैं, घर भी है, गाड़ियाँ भी हैं, हर चीज़ है। फिर भी जानते हैं इनसे, आज हमारे साथ मौजूद हैं। ऐसी क्या बात है, क्या चीज़ें हैं इनकी ज़िंदगी में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। मिस बताइएगा कि आज आप हमारे पास मौजूद हैं, ऐसे क्या मामलात बने, क्या बिज़नेस करती हैं आप, कैसी लाइफ है आपकी? बेसिकली मैं फ़ैशन डिज़ाइनिंग करती हूँ, फ़ैशन डिज़ाइनिंग का काम है मेरा। बड़े बड़े ब्रांड्स मेरे से यानी कि डिज़ाइंस वगैरह ख़रीदते हैं और बहुत अच्छा काम जा रहा है। मेरे अब्बू की टेक्सटाइल कंपनी थी, तो अब्बू से मोटिवेट होके मैंने फ़ैशन डिज़ाइनिंग की। मुझे भी बहुत शौक़ था और अब्बू को भी ये ख्वाहिश थी कि मैं उनका बिज़नेस वगैरह संभाल लूँ। तो ग़ालिबन 2 साल पहले मेरे अब्बू की डेथ हुई हार्ट अटैक से। तो उसके बाद से हम बहुत अकेले पड़ गए थे। मेरे अब्बू ने लव मैरिज की थी, यानी कि हम गाँव से बिलोंग करते थे, उसके बाद हम इस्लामाबाद में शिफ्ट हुए थे। मेरे अब्बू ने लव मैरिज की थी, तो घर वाले उसके बहुत अगेंस्ट थे, फैमिली मेम्बर्स नहीं मानते थे, फैमिली वाले, यानी कि रिश्तेदार आजकल जैसे लव मैरिज के अगेंस्ट होते हैं, तो इसी तरह। तो मेरे अब्बू अम्मी को लेके सेपरेट हो गए। माशाल्लाह से उन्होंने अपना बड़ा अच्छा कैरियर बना लिया था, घर बनाया, उन्होंने हमें संभाला बड़े अच्छे तरीके से, मुझे एजुकेशन दी। खैर उसके बाद मैंने यानी कि डिग्री ली, फ़ैशन डिज़ाइनिंग शुरू कर दी मैंने। बहुत अच्छी अर्निंग हो रही थी, हमारा काफ़ी अच्छा कारोबार जा रहा था। फिर अब्बू की डेथ हो गई, तो हम बड़े अकेले पड़ गए थे। आपकी फैमिली में कौन कौन था? मैं, मेरी अम्मी और अब्बू, यानी कि मैं इकलौती बेटी हूँ। अच्छा, मतलब छोटी सी फैमिली थी और जी, आप एक ही उनकी बेटी? बिल्कुल। तो फिर अम्मी ने अब्बू की डेथ के बाद कहा कि तुम ऐसा करो कि शादी कर लो, घर में कोई मर्द होना ज़रूरी है, क्योंकि अब्बू का सहारा था, तो वो बहुत आसानी थी हमारे लिए कि आने जाने में कोई मसला नहीं होता था, घर के तमाम मामला तक वो देख लेते थे। फिर ये है कि घर में जाहिर सी बात है मर्द का होना ज़रूरी है, मर्द के साथ घर मुकम्मल होता है। तो अम्मी ने कहा कि अपने लिए कोई रिश्ता वगैरह यानी कि शादी का कुछ सोचो। फिर अम्मी ने रिश्ते ढूंढने देखे, रिश्ते वगैरह ढूंढे। एक रिश्ता खैर पसंद आ गया। वो लड़का माशाल्लाह से बहुत अच्छा था, वेल एजुकेटेड था और यानी कि बहुत तमीज़दार था, बहुत अच्छे तरीके से मुझे भी ट्रीट करता था। हमारी एंगेजमेंट हो गई। एंगेजमेंट के 3 मंथ्स का यानी कि टाइम पीरियड था जो हमने गुजारना था। 3 मंथ के बाद हमने निकाह कर लेना था। मतलब घर वाले भी मान गए थे, घर वाले भी रेडी थे उससे यानी शादी कि अम्मी ने ही वो रिश्ता ढूंढा था। तो 3 यानी कि हमारी मंगनी हो गई थी, 3 मंथ बाद हमारा निकाह था। तो हमें एक दूसरे पे बड़ा यानी कि यकीन हो गया था, मुझे उस पर बहुत यकीन था, बहुत एक ट्रस्ट वाली जो थी ना वो यानी कि टाइम स्टार्ट हो गया था। मुझे पता था भाई अभी इसी से निकाह होना, आगे ज़िंदगी में इसी के साथ गुजारनी है। खैर उसने मुझे बोला कि तुम ऐसा करो, तुम्हारे पैसे, तुम्हारे पास इतनी इन्वेस्टमेंट जो है, तुम कहीं इन्वेस्ट करो ताकि तुम्हें अर्निंग भी होती रहे। तो ये है कि वैसे भी पड़े अकाउंट में क्या ही कर रहे हैं। उसने बिजनेस वे से आपको आइडिया दिया? जी जी। तो उस टाइम मेरे पास मैक्सिमम 6 करोड़ की सेविंग्स थी, तो वो तो मुझे कहता था कि 6 करोड़ ही अपना इन्वेस्ट कर दो। तो मैंने उसको बोला नहीं नहीं, तुम ऐसा करो कि 3 करोड़ लो, तो इसको जहाँ इन्वेस्ट करना कर लो। उसने खैर NFT में जो है 3 करोड़ इन्वेस्ट कर दिया। उसके पूरे 1 हफ्ते बाद मुझे इन्फॉर्म किया गया कि भाई ऐसे NFT में फ्रॉड हो गया, तो पैसे लेके भाग गए। मैंने फिर भी बड़ी राब्ते किए कि हो सकता है कि भाई स्कैम हुआ है, इसकी टेंशन में मेरे जो फियांसे है उसने शायद टेंशन लिया, डिप्रेस्ड हो गया। मैंने बड़ा ढूंढा, कॉल्स की, रब्ता करने की कोशिश की, कोई रब्ता नहीं हुआ मेरा। फिर मुझे कुछ दिनों बाद हॉस्पिटल से एक अननोन नंबर से कॉल आई। मैंने कॉल रिसीव की, वो कॉल हॉस्पिटल से थी।
تو مجھے کہا گیا کہ بھئی ہمیں ایک ڈیڈ باڈی ملی ہے تو آپ آ کے ویریفائی کر لیں, ہمیں لگتا ہے کہ یہ آپ کا فیونسی ہے. مطلب آپ نے ساری جگہ وہ اپنے فیونسی کو ڈھونڈنے کے لیے اپلیکیشن وغیرہ لی ہوئی تھی جیسے ہی پھر؟ بالکل. تو جب مجھے کال آئی میں ویریفائی کرنے کے لیے ہاسپٹل کی, تو یعنی کہ وہی تھا, آئی ڈونٹ نو کہ ایکسیڈنٹ تھا یا وہ سوسائڈ تھا. تو یہ ہے کہ وہ اسی کی ڈیڈ باڈی تھی. خیر میں بہت طرح اس چیز کے بعد نا بڑی ڈپریسڈ ہو گئی کہ یار یہ کیا ہوا ہے, کیونکہ ہم ایک دوسرے سے بہت اٹیچ ہو گئے ہوئے تھے. میرا اس کے ساتھ بہت اچھا لنکس تھے, یعنی کہ بڑی اچھی ہماری آپس میں نا ایک بانڈنگ ہو گئی ہوئی تھی. تو پھر یہ ہوا کہ اس کے بعد میں 3-4 منتھ بہت ہے نا صدمے میں تھی, ایک طرح سے بہت زیادہ ٹینشن میں تھی. تو کوئی 2 منتھ تو میں نے کام بھی نہیں کیا. مجھے بڑے آفرز آتی تھی, بڑے بڑے برانڈ سے آفر آتی تھی کہ آپ ہمیں اپنے ڈیزائنس وغیرہ دیں. تو میں نے خیر سب کچھ اسکپ کر دیا 2 منتھ کے لیے, میں نے کچھ نہیں کیا. پھر مجھے امی نے بولا کہ جو ہونا تھا وہ تو ہو گزرا, تم موو آن کرو, کام اپنا دوبارہ سے شروع کرو, کچھ دیکھتے ہیں کہ تمہارے لیے کوئی رشتہ وغیرہ ڈھونڈتی ہوں. پھر یہ ہوا کہ میں نے دوبارہ سے کام وغیرہ شروع کیا, موو آن کیا. اب یہ ہے کہ اب 3 کروڑ پلس ہے میرے اکاؤنٹ میں. تو مطلب کہ آپ کو وہ ان پیسوں کے جانے کا دکھ نہیں ہے, اس آپ کے اپنے شوہر ہونے والے شوہر کا جتنا دکھ ہے آپ کو؟ بالکل. پیسوں کا کیا تھا وہ تو میں اب بھی کما رہی ہوں, پیسوں کا کیا تھا وہ تو ابھی بھی میرے اتنے جوڑ ہی لینے تھے. تو یہ ہے کہ اس کی جان نہ جاتی. تو آپ نے اسے سمجھایا نہیں کہ چلو کوئی بات نہیں, اتنے پیسے چلے گئے ہیں تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, ٹینشن نہ لو, پریشان نہ ہو؟ نہیں وہ تو میرا رابطہ ہی نہیں ہوا نا, میں بتا رہی ہوں. اچھا, اس نے اسی ڈر سے آپ سے رابطہ نہیں کیا کہ 3 کروڑ چلا گیا اور وہ آپ کیا سمجھیں گے؟ اسی ٹینشن میں میرا رابطہ بھی نہیں ہوا, کیونکہ میں نے اس کو نام کچھ پلاٹس وغیرہ بھی اپنے کر دیے ہوئے تھے. اچھا, پلاٹس وغیرہ بھی کر دی. اب بھی آپ کے اکاؤنٹ میں 3 کروڑ الگ سے پڑا ہوا ہے؟ جی 3 کروڑ پلس ہے. اور اس کے بعد پراپرٹی وغیرہ سارا کچھ آپ نے خود سے بنایا یا آپ کے فادر کا بھی ہے؟ کچھ میرے ابو کے بھی پلاٹس وغیرہ ہیں جو انہوں نے ہمارے لیے سیونگس وغیرہ کی تھی, کچھ وہ بھی ہیں. کچھ میں نے جو جیسے جیسے میرے یعنی کہ ارننگ ہوتی رہی اس کی سیونگس کر کے, تو میں اپنا یعنی کہ نا کوئی پلاٹ خرید لیتی تھی, کچھ نہ کچھ بنا لیتی تھی. اب آپ ظاہری بات ہے آگے آپ اکیلی ہیں, بزنس بھی ہے, سارے معاملات بھی ہیں, گھر میں مدر بھی اکیلی ہیں, تو آگے کیا چاہتی ہیں, کس طرح سے سارے معاملات بنیں گے, کیسے انسان ہو, کیا چاہتی ہیں؟ اب میں یہ چاہتی ہوں کہ اچھا انسان ہو, ویل ایجوکیٹڈ ہو, میرا خیال رکھے, میری ماں کا خیال رکھے, میرے بزنس کو سنبھال لے. ایسا انسان چاہتی ہوں کہ یعنی کہ جو عزت کرنے والا ہو, احساس کرنے والا ہو, میچور ہو, لویل ہو. ایسا ہی ہے. لویلٹی بہتر یعنی کہ ہوتی ہے, انسان کی شکل سے بہتر سیرت ہوتی ہے. مطلب کہ کوئی آپ کے ساتھ دوبارہ کوئی فراڈ, پہلے تو نہیں اس نے کیا, خیر اب کوئی فراڈ نہ کر جائے یا اس طرح کے. تو اگر کوئی آپ کو اپنے ساتھ رکھنا چاہے, ایسا بھی انسان ہے یا پھر آپ ہی اس کا سارا ایکسپینس کریں گے, اسے اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں؟ نہیں, میرے 2 گھر ہیں, اسلام آباد میں بھی ہے, لاہور میں بھی ہے. تو اگر تو وہ ہمارے ساتھ رہنا چاہتا ہے تو میں چاہتی ہوں کہ وہ مجھے بھی سنبھال لے, میری امی کو بھی سنبھال لے. ٹھیک ہے, چاہے وہ اسلام آباد میں رہے, لاہور میں رہے, مجھے کوئی اعتراض نہیں. اگر وہ اپنے ساتھ بھی رکھنا چاہتا ہے, مجھے رکھنا چاہتا ہے اپنے ساتھ, تو میری والدہ کو بھی ساتھ رکھے. میں جو بھی یعنی کہ ارننگ مجھے ہوتی ہے, جو بھی میں اپنا کماتی ہوں, منتھلی انکم میری جو بھی ہوتی ہے, میں اس کو دے دیا کروں گی. ٹھیک ہے, وہ چاہے کاروبار, بالکل, چاہے وہ بزنس اپنا کرنا چاہے یا کچھ بھی کرنا چاہے, یا وہ اسی انکم سے ہمیں سنبھال لے. ایسے ہمارے کافی زیادہ دیکھنے والے اوورسیز بھی ہیں, تو اگر ان میں سے کوئی آپ کے ساتھ آگے چلنا چاہتا ہے, وہ آپ کا کہتا ہے کہ آپ میرے ساتھ چلیں, تو ان کے حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے؟ مین پرپس یہی ہے کہ بندہ لویل ہونا چاہیے, کسی قسم کا اسکیم نہ کرے, فراڈ نہ کرے, میری عزت کرے, میری ماں کی عزت کرے, میرا بزنس سنبھال لے. تو جہاں کبھی ہو تو چلے گا. آپ کو اتنا ہمارے اوپر یقین ہے کہ جیسا بھی انسان ہم دیکھتے ہیں جو آپ کی کرائٹیریا پہ پورا اترتا ہو تو آپ کو ایکسیپٹ ہوگا؟ جی جی بالکل. بس اس کو میرے کسی کام سے اعتراض نہ ہو, میرے پیشن سے اعتراض نہ ہو, کیونکہ وہ میں نے اپنا کام کرنا ہی کرنا ہے, وہ میں نے کنٹینیو رکھنا ہے. تو بس میرے کام سے اس کو کوئی اعتراض نہ ہو, باقی مجھے کوئی مسئلہ. ایک مرتبہ دوبارہ سے کیمرے کے سامنے میں پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ جیسا ایک تو اپنی شرائط بتا دیں کہ کس طرح کا ہونا چاہیے, عمر اس کی کتنی ہو, رہن سہن کیسا ہو, رنگ اس کا کیسا ہو, یہ ساری چیزیں ایک ہی لائن ایک ہی بار آپ بتا دیں. نہیں, شرائط کچھ بھی نہیں ہے, چاہے کوئی بھی ہے, جو رنگ وغیرہ مجھے کسی قسم کا کوئی نہیں ہے. جسٹ عزت کرنے والا ہو, میری ماں کو سنبھال لے, میرا بزنس سنبھال لے, چاہے میری ہی پیسوں سے کاروبار کر لے, میں اپنا گھر بھی اس کے نام کر دوں گی, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے, ایک شوہر نے جب گھر سنبھالنا ہے, مجھے سنبھالنا ہے, میری ماں کو سنبھالنا ہے, تو مجھے اس چیز سے کوئی اعتراض نہیں ہے, بس گھر سنبھالنے والا ہو, چاہے اوورسیز بھی ہو تو کوئی. بالکل. جی, تو ناظرین آپ نے ساری کہانی سنی ہے کہ کس طرح سے ہونے والے فیوچر ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوتی ہے, اس کے بعد یہ بھی صدمے میں رہتی ہیں 3-4 ماہ, لیکن ماں کے بیمار ہونے کی وجہ سے, اپنا بزنس دیکھنے کی وجہ سے انہیں اب یہ ضرورت کہہ لیں یا ان کی عمر بھی ہے, یہ محسوس ہوا کہ لائف پارٹنر ہونا بہت ضروری ہے. تو اسی وجہ سے آج یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. جو بھی ان کے ساتھ آگے چلنا چاہتا ہے, ان کے ساتھ آگے بزنس میں بڑھنا چاہتا ہے, نمبر اسکرین کے اوپر چل رہا ہے, وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے.
इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।